Assalamu alaikum dear students, how are you today? I am your teacher Shugupta Kadir, teacher BMS Herulange. Students, as you are well known that we read about what is a balanced report. Balanced report होती क्या है, तो ये आप बच्चों ने पढ़ा है। तो इसके आगे हम पढ़ेंगे आज इसमें सेटिंग एजेंडा होता क्या है, what is meant by setting agenda. The media also plays an important role in deciding what stories to focus on and therefore decides on what is newsworthy. मीडिया जो होता है बच्चों वो ये डिसाइड करता है कि हम कौन सी स्टोरी पे फोकस करें। उसको हम बोलते हैं सेटिंग एजेंडाज। वो एजेंडा एक सेट करते हैं कि हमें कौन सी न्यूज़ पे फोकस करना है और उसी न्यूज़ और ये भी डिसाइड करते हैं कि कौन सी न्यूज़ फोकस करने के लायक है, कौन सी न्यूज़ में ज़्यादा हमें फ़ायदा मिलेगा फोकस करने में। फॉर एग्ज़ाम्पल द एनुअल फंक्शन एट योर स्कूल इज़ अनलाइक। हाँ, एक एग्जांपल दी गई यहाँ पे, आपके स्कूल में कोई फंक्शन हो रहा है, तो वैसा कुछ कि हर स्कूल की फंक्शन को कोई मीडिया पे ले जाए, कोई न्यूज़ में ले जाए, ऐसा तो नहीं होता। बट ऐसा कैसे हो सकता है, अनलाइकली टू मेक द न्यूज़। तो हम उसको किसी भी स्कूल में कोई फंक्शन हो उसका इसकी हम न्यूज़ नहीं बना सकते हैं ऐसे ही। तो ये क्या करते हैं यहाँ पे, बट फेमस एक्टर इज इनवाइट एज ए चीफ गेस्ट। बट इफ़ अगर एक फेमस एक्टर को हम चीफ गेस्ट बनाए तो वहाँ पे एक न्यूज़ बनती है। देन द मीडिया माइट बी इंटरेस्टेड इन कवरिंग इट। तो मीडिया उसको कवर करने में इंटरेस्टेड होगी जब वहाँ पे कोई चीफ गेस्ट बन के कोई एक्टर आएगा। तब तक किसी भी स्कूल की कोई भी फंक्शन में न्यूज़ नहीं मिलेगी उनको, जब तक ना कोई चीफ गेस्ट वहाँ पे आए, कोई एक्टर, ठीक है। तो by focusing on the particular issue, the media influences our thoughts, feelings and actions and brings those issues in our to our attention. मीडिया जो है वो कोई पर्टिकुलर इशू बनाती है, पर्टिकुलर इशू को फोकस करती है और इशू को और एंड ब्रिंग्स दोज आवर थॉट्स फीलिंग। तो ये ऐसी न्यूज़ बनाते हैं जिससे हमारे थॉट्स, सोच, हमारी फीलिंग्स और हमारे एक्शंस तो हमारे अटेंशन में वो न्यूज़ लाते हैं, हमें फील करवाते हैं उस न्यूज़ को, हम सोचने पर मजबूर हो जाते हैं इस न्यूज़ के लिए, तो हम उस न्यूज़ की तरह मुतासिर हो जाते हैं। ड्यू टू द सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस इट प्लेज इन आवर लाइव्स एंड शेपिंग आवर थॉट्स, इट इज़ कॉमनली सेड दैट द मीडिया सेट्स द एजेंडा। तो जो ये न्यूज़ का इम्पैक्ट हमारे थॉट्स पे पड़ता है, हमारी इज़ कॉमनली सेट, हाँ, शेपिंग आवर थॉट्स, जो जिससे हमारी सोच इसी हिसाब से बनती है जिस हिसाब से न्यूज़ हो, तो इसी को हम बोलते हैं सेटिंग एजेंडा, ठीक है। दैट द मीडिया सेट्स द एजेंडा। तो मीडिया एक एजेंडा सेट करती है कि हमें कोई न्यूज़ प्रेजेंट करनी है तो किस तरीके से करनी है, किस तरीके से ये न्यूज़ लोगों के थॉट्स को बदल सके, लोगों के थॉट्स में आए, सोच में आए, ये कैसी इस न्यूज़ पे सोचे, तो इसी को बोलते हैं हम सेटिंग एजेंडा, ठीक है। वेरी रिसेंटली द मीडिया ड्रिव आउट एंड अलार्मिंग लेवल्स ऑफ पेस्टिसाइड्स। हाँ, रिसेंटली एक चीज़ आई थी कि पेस्टिसाइड्स होते हैं किसमें, कोला में, अलार्म कोला में कुछ ऐसी, कोला ड्रिंक्स में कुछ ऐसा होता है जिससे आपको प्रॉब्लम्स होती है, जिससे पेस्टिसाइड्स, अलार्म लेवल्स ऑफ पेस्टिसाइड्स है इसमें। दीज पब्लिश्ड रिपोर्ट्स दैट इंडिकेट्स द हाई लेवल ऑफ पेस्टिसाइड्स एंड दस मेड us aware of the need to regularly monitor these colas according to the international quality and safe standards. तो हमें बोला गया है कि इस कोला को आप चेक करके पीजिए, इसमें सारा कुछ आप देखिए, एवरीथिंग इज सेफ, जब आपको लगे तो आप इसको पीजिए। तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं ऐसी न्यूज़ भी आती है जिससे हमारी जो लाइव्स है, ज़िंदगियाँ हैं, तो हमें किया जाता है कि आप अपनी लाइफ को कैसे बचा सकते हैं। डिस्पाइट द गवर्नमेंट्स रेजिस्टेंस बाय बोल्डली डिक्लेयरिंग दैट कोलाज वर अनसेफ। तो गवर्नमेंट ने डिसाइड किया, बिल्कुल बोल्डली बोला कि कोलाज अनसेफ है। इन कवरिंग दिस स्टोरी द मीडिया पॉजिटिवली हेल्प्ड अस फोकसिंग ऑन एन इशू दैट इफेक्ट्स आवर लाइव्स। तो ये कवरिंग जो थी, ये स्टोरी जो थी, मीडिया ने हमें पॉजिटिवली हेल्प किया। हम किस में हेल्प किया, हमारी ज़िंदगियाँ बचाने में। उन्होंने बोला कि कोला में ऐसा है, तो लोग भी अवेयर हो गए, लोगों ने भी बहुत हद तक इनका इस्तेमाल जो था वो बंद कर दिया। तो इसकी वजह से लोगों की हेल्थ को नुकसान नहीं पहुंचा। देयर आर सेवरल, हाँ, अवेयर ऑफ इट हैड, यहाँ पे बोल रहे हैं हम
and one that we might not even had been aware of it, and it had it not been of it had it not been for media reporting. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ ایک چیز آ رہی ہے، اور there are several influences with the media when the media fails to focus on the issues that are significant in our lives. کچھ اور ایسے ایشوز ہیں جن میں میڈیا فیل ہوتی ہے نیوز بنانے میں. فار ایگزامپل ڈرنکنگ واٹر از اے میجر. یہاں پہ جو ہماری کنٹری میں ہے، بالکل ڈرنکنگ واٹر جو ہے، پینے کا پانی ہے، یہ ایک بڑی پرابلم ہے یہاں پہ، جس کی وجہ سے تھاؤزنڈس آف پیپل سفر اینڈ ڈائی. ہزاروں لوگ بیمار ہوتے ہیں اور مرتے ہیں بیکاز دے ڈو ناٹ گیٹ سیف ڈرنکنگ واٹر، کیونکہ ان کے پاس سیف ڈرنکنگ واٹر پینے کے لیے نہیں ہوتا ہے، صاف پانی پینے کے لیے نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے بیمار ہو جاتے ہیں اور مر بھی جاتے ہیں. however we seldom find the media discussing the issue. تو ہم نے کبھی کبھی دیکھا کہ میڈیا ایسی ایشوز کو ڈسکس کرتی ہے. میڈیا زیادہ ایسی ایشوز کو ڈسکس نہیں کرتی ہے جس میں ہماری بلائی ہو، جس میں ایسی کوئی پرابلمز ہو کہ لوگوں کے پاس سیف ڈرنکنگ واٹر، ایسی نیوز زیادہ نہیں آتی ہے. تو کس وجہ ایز ویل نون انڈین جرنلسٹ روٹ آف ہاؤ. تو یہاں پہ ایک بول رہے ہیں کہ ایک ویل نون جرنلسٹ تھا انڈیا کا، اس نے کیا لکھا ہے، انڈین جرنلسٹ تھا، اس نے دکھایا کہ فیشن شو کے ایک فیشن شو دکھایا ہفتے کا، ان وچ کلوتھس ڈیزائن، جن میں جو ڈیزائنر ہے، جو کپڑے بناتے ہیں، انہوں نے کیسی کیسی نیو کریشنز کیے، کیسے کیسے نئے ڈیزائنز بنائے، اور وہ امیر لوگوں کو، رچ پیپل کو دکھاتے ہیں. رچ پیپل کے لیے کپڑے ہوتے ہیں. تو فارمیٹ دا فرنٹ پیج ہیڈ لائنز آف آل دا نیوز پیپرس. تو یہ یہاں پہ نیوز ہر کسی نیوز پیپر میں فرنٹ لائن پہ آ گئے یہ فیشن شو. several slums were being demolished in ممبئی. تو اس کے باوجود جو بہت سارے سلمز تھے، کچی آبادیاں تھیں، وہ چال وال تھے، کچے مکان تھے، کچی آبادیاں تھیں، کچھ ایسے غریب لوگوں کو ان کو ڈیمولش کر دیا گیا، ان کو بالکل ہٹا دیا گیا ممبئی میں. دا ویری سیم ویک، اسی ویک جس ویک فیشن شو ہو رہا تھا. اینڈ دس واز ناٹ ایون نوٹسڈ. اور یہ بالکل بھی اس کو نوٹس نہیں کیا گیا تھا پیپرز میں، میڈیا میں بالکل بھی اس کو نوٹس نہیں کیا گیا تھا کہ ڈیمولش ہو گئے ہیں کچے آبادیاں، غریب لوگوں کے مکان ڈیمولش، غریب لوگوں کی رہنے کی جگہ ڈیمولش ہو گئی ہے. بٹ اس کے باوجود کیا نیوز آئی تھی کہ اس ویک کا فیشن شو کن کن کریشنز پہ بنا ہے، کیسی کریشنز ہو گئی ہے، فیشن جو ڈیزائنر تھے انہوں نے کیا کیا کریشنز کی ہے. تو یہاں پہ بول رہے ہیں کہ میڈیا جو ہے، یہاں پہ آپ کو بچوں یہ سمجھنا چاہیے کہ میڈیا جو ہے یہ ہمارے لائف میں بہت امپورٹنٹ رول ادا کرتی ہے. بٹ میڈیا میں جو بزنس آیا ہے، جس سے ایڈورٹیزمنٹ نکلتی ہے، جس سے ہمارے پروگرام چلتے ہیں، ان میڈیا ٹی وی کے پروگرام چلتے، باقی پروگرام چلتے، کن ایڈورٹیزمنٹ کی وجہ سے. تو اس سے یہ میڈیا جو ہے ایک بزنس بن کے رہ گئی ہے. تو ہمارے پاس کسی بھی نیوز کا صحیح رخ نہیں آتا ہے. That is all about today's topic. Inshallah, in next topic we will continue. Till then,